Assalamu alaikum everyone. Welcome to today's lecture on Homer Odyssey, one of the greatest epics of world literature. In this video, we will explore Odysseus' adventurous journey, the theme of fate, heroism, and divine intervention, and why this text remains central to classical studies even today. सो ओडेसी बाय होमर जो है, इसकी बैकग्राउंड को अगर हम देखें तो इसे होमर ने लिखा, सीक्वल टू द इलियड है। सेंट्रल हीरो इसमें ओडेसियस है जो किंग ऑफ अथाका है। थीम इसमें हमें मिलता है स्ट्रगल ऑफ ओडेसियस रिटर्निंग होम आफ्टर ट्रोजन वॉर। सो ये एपिक ओडेसियस की ट्रायल्स के बारे में है, जब वो वॉर एंड हो जाती है और वो घर की तरफ वापस आ रहा होता है। रास्ते में उसे बहुत ज़्यादा सफरिंग फेस करनी पड़ती हैं, तो उन्हीं सफरिंग्स को डिस्कस करेंगे हम। और यहाँ पर मैं आपको बताती चलूँ कि जो ओडेसी है, इसका ये ग्रीक नेम था ओडेसी, ठीक है। अब जैसे जैसे आगे इसकी ट्रांसलेशन हुई तो इन्होंने इस तरह से, जिस तरह से यहाँ पर ओडेसी एपिक में ओडेसियस हमारे पास हीरो है, इसी तरह लैटिन में यूलिसिस हो गया। फिर रोमन में जब वर्जिल ने इसे ट्रांसलेशन की तो एनीट के नाम से इसे देखते हैं हम। इसी तरह से जो मॉडर्न हमारे सामने राइटर आते हैं, जेम्स जॉयस आयरिश राइटर हैं, उन्होंने यूलिसिस एक नावल लिखा, तो वहाँ पे भी जो है ये नाम यूज़ हुआ। तो हमें ये फ़र्क पता होना चाहिए, क्योंकि कभी हमें जब कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स देने पड़ते हैं तो वहाँ पे इस तरह के नाम या कोई रेफरेंसेस आते हैं तो हमें पता हो कि ये किसकी राइटिंग है और ये किसकी तरफ रेफ़र किया जा रहा है। तो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्या है जी, मेन जर्नी को हम देखते हैं। ट्रोजन वॉर का एंड होता है और ओडेसियस जो है वो घर की तरफ वापस आ रहा होता है। इनकाउंटर्स मैनी चैलेंजेस ड्यू टू पोसाइडन एंगर गॉड ऑफ सी। अच्छा, अब ये गॉड ऑफ सी उसे एंग्री क्यों है? क्योंकि इसका जो बेटा है ना पोलिफेमस, इसने जैसी जंग एंड हुई थी तो इसके साथियों को और जो हमारा हीरो है यहाँ पर ओडेसियस, इसे गार में बंद कर लिया था। और वहाँ पर ये क्या करता था कि थोड़ा थोड़ा करके उनको खाना शुरू कर दिया इसने। तो फिर एक दिन ओडेसियस इसे शराब पिलाता है और उसके बाद इसे अंधा कर देता है और वहाँ से भाग निकलता है। और बाहर आके वो जब शोखी बिगाड़ता है तो पोलिफेमस जो है वो अपने फादर को, जो कि गॉड ऑफ सी हैं, वो ये बताता है सारा मामला। और वो फिर इसे जो है वो एक हम कह सकते हैं कि प्रॉमिस करते हैं कि ये जो अपनी जब जर्नी पर वापस जाएगा तो रास्ते में बहुत सी मुश्किलात को फेस करेगा। ये ट्रायल्स इस वजह से इसे आती हैं। सो फेसिस ट्रायल्स डेट टेस्ट हिज इंटेलिजेंस, ब्रेवरी एंड एंड्योरेंस। तो अब ये जो रास्ते में तकलीफ़ें बर्दाश्त करेगा, ये ना सिर्फ इसकी ब्रेवरी को दिखाएंगी बल्कि ये भी बताएंगी कि ये इंटेलिजेंट भी था, क्योंकि बहुत सी चीज़ें इस तरह से हैं कि ये उन्हें अपनी इंटेलिजेंस की बेस पे टैकल करेगा, ठीक है। फिर एंड्योरेंस भी हम देखेंगे। अब जब मुश्किलात आती हैं तो उसमें ज़ाहिर बात है आप जितना बर्दाश्त करते हैं उतना ही आप सक्सेसफुल होते हैं। तो यहाँ से हमें थोड़ा सा एक लेसन ये भी मिल जाएगा कि जो एग्ज़ाम्स होते हैं किसी भी किस्म के, वो भी ट्रायल्स ही होती हैं। तो उनमें ख़ाली हमारी जो हम कह सकते हैं इंटेलिजेंस हमें काम नहीं आती है, बल्कि उसके साथ हमें क्या करना पड़ता है, हार्ड वर्किंग करनी पड़ती है। इसी तरह से ये मिक्सचर होता है तो हम सक्सेसफुल होते हैं। इसकी जर्नी में भी इंटेलिजेंस जो थी वो उसका मिक्सचर था ब्रेवरी के साथ, एंड्योरेंस के साथ, तो इसकी जर्नी जो है वो सक्सेसफुल हुई। सो हम इसके मेजर एडवेंचर्स की तरफ चलते हैं। अब यहाँ से आपको ये टॉपिक जो है बेसिकली आप देखेंगे तो इंटरेस्टिंग भी लगेगा और बहुत ज़्यादा मज़े का टॉपिक है। स्टार्ट करते हैं इसके एडवेंचर्स को। सबसे पहले है लुटस ईटर का एडवेंचर। अच्छा, अब इसमें क्या होता है, जब ओडेसियस और उसके साथी वार के बाद घर की तरफ जा रहे होते हैं तो लुटस ईटर की एक सरजमीन पर वो उतर जाते हैं। वहाँ क्या होता है, वो देखते हैं कि वहाँ के लोग सिर्फ लुटस ही खाते हैं। और ये बेसिकली क्या है, ये एक ऐसा फ्रूट है जो खाकर इंसान घर, फैमिली या उसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उनको भूल जाता है। और ओडेसियस के कुछ साथी भी ये खा लेते हैं और फिर उनके अंदर क्या होता है कि वापसी की ख्वाहिश बिल्कुल ख़त्म हो जाती है और वो चाहते हैं कि हम इसी सरजमीन पर रुके रहें। ये देख के ना वो सबको फोर्स करता है कि जल्दी से वो शिप पर वापस जाएं। इवन वो कुछ साथियों को वहाँ पर बांधता भी है और सबको कहता है कि फौरी वो वहाँ से निकले। अच्छा जी, उसके बाद है हमारे पास साइक्लॉप्स पोलेफिमस के बारे में। ये मैंने आपको ऊपर डिस्कस कर दिया है। ये जो सी गॉड ऑफ सी हैं, पोसेडन उनका बेटा है। ओडेसियस ब्लाइंड्स द जायंट टू एस्केप बट एंगर्स
پوزیڈن سائکلاپس فادر. اب وہ اس کو بلائنڈ کر دیتا ہے اور جو اس کے فادر ہیں وہ اس چیز پر غصہ کرتے ہیں اور اسی وجہ سے اس کو جرنی میں ٹربلز آتی ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس ہے جی ساسی. ٹھیک ہے، اب برٹش پرنانسیشن اس کا ساسی ہے، اور اگر ہم گریک پرنانسیشن میں دیکھیں تو اس کو کی اس طرح سے پڑھا جاتا ہے، سی یعنی کہ کاف کی ساؤنڈ وہاں پر دیتا ہے. تو یہ کیا تھی؟ یہ سارسس تھی، جادوگرنی تھی، ہو ٹرنس مین انٹو پگس، جو انسانوں کو پگس میں چینج کرتی تھی. یہ وہ کیسے کرتی تھی کہ جب اوڈیسیس اور اس کے دوست اس کے آئی لینڈ پر پہنچتے ہیں تو یہ جو ساسی ہے اس کا وہاں پر گھر ہوتا ہے، یہ وچ بھی ہے اور گوڈیسز بھی ہے، تو یہ ویلکم کرتی ہے انہیں وہاں پر. اب یہ کیا ہے؟ یہ ایک میجیکل پوشن تیار کرتی ہے. ٹھیک ہے، جو بھی اس پوشن کو پیتا ہے وہ پگ میں کنورٹ ہو جاتا ہے. وہاں پر پھر ان کی ایک اب کہہ لیں ہرمٹ سے ملاقات ہوتی ہے جو انہیں ایک میجیکل ہرب دیتے ہیں. اب وہ اس ہرب کو یوز کر کے اس کے اثر سے نجات پاتے ہیں، اور پھر یہ جو اوڈیسیس ہے وہ اسے کنفرنٹ کرتا ہے، یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ اسے ریلیکس فیل کرواتا ہے اپنے حوالے سے کہ وہ اسے کبھی بھی نقصان نہیں پہنچائے گا. اچھا جی، پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ وہ اپنا جادو جو اس نے کیا ہوتا ہے اسے واپس لے لیتی ہے، اور آدمیوں کو جو اس کے ساتھ لوگ ہوتے ہیں، اس کے ساتھی ہوتے ہیں، ان کو تبدیل کر دیتی ہے. ٹھیک ہے، اس میں تبدیل کر دیتی ہے ان کے انسانی جو ہم کہہ سکتے ہیں ایگزسٹنس میں، ان کو دوبارہ سے کنورٹ کر دیتی ہے. اچھا جی، اوڈیسیس اور اس کے جو ساتھی ہیں اس جزیرے پر پھر وہ 1 سال رہتے ہیں وہاں پر، بڑی لگژری والی لائف اور بڑی کمفرٹ لائف وہاں پر انجوائے کرتے ہیں. اب وہ جب جانے کا سوچتے ہیں تو یہ ان کو نیکسٹ آنے والے خطرات کے بارے میں بھی آگاہ کرتی ہے. اچھا جی، پھر ان کی نیکسٹ جرنی جو ہے وہ کیا ہے؟ انڈر ورلڈ کی جرنی میں اب کیا ہوتا ہے کہ یہ جو ہمارے سامنے ابھی ہم نے ایک ان کی جرنی پڑھی ہے ساسی کے جزیرے پر. یہی اس کو کہتی ہے کہ آپ جائیں اور وہاں پہ جو ٹائریسیس ایک بلائنڈ پروفٹ ہیں ان کو آپ ان سے کنسلٹ کریں کہ آپ کب گھر جائیں گے، یا آپ کے جرنی کے حوالے سے فردر کتنی ٹرائلز ہیں. تو اب اسی لیے پھر یہ جو اوڈیسیس ہیں یہ انڈر ورلڈ ٹریول کرتے ہیں، اور وہاں پر انہیں کچھ اسپرٹس ملتی ہیں. ٹھیک ہے، ان میں سب سے پہلے تو یہ وہ ان مردہ اپنے کریو ممبرس کو دیکھتے ہیں جو ان کے ساتھ شپ میں ہوتے ہیں. اپنی مدر ان کو وہاں پر ملتی ہیں، اس کے ساتھ ایکیلیز اور ایگاممنن کو دیکھتے ہیں. اس کے ساتھ پھر جب یہ ٹائریسیس کے پاس پہنچتے ہیں تو وہ ان کو بتاتے ہیں کہ آنے والی ہارڈشپس کس طرح کی ہیں ان کے لیے. اور بیسیکلی یہ جو انڈر ورلڈ ہے نا، یہ ریپریزنٹ کس چیز کو کر رہا ہے؟ یہ ریپریزنٹ کر رہا ہے کہ وزڈم جو ہے نا، وزڈم گین تھرو سفرنگ، کہ سفرنگ کے تھرو ہی آپ وزڈم گین کرتے ہیں. یہ جو اس کا ہم دیکھ رہے ہیں سفر سارا، یہ وزڈم ہی آ رہی ہے نا اس کو، اور سفرنگ کے تھرو. اس طرح سے یہ ہمیں ایک اور چیز بتاتی ہے، امپورٹنس آف لسننگ ٹو پاسٹ انسیسٹرس بیفور موونگ فارورڈ. یعنی کہ ہم ہمیشہ اپنے انسیسٹرس کو، اپنے جو بڑے لوگ ہوتے ہیں ان سے ضرور ایکسپیرینس لیں، ان سے چیزیں ضرور سیکھیں، کیونکہ وہ ہمیں آنے والے جو چیزیں ہیں ان کے بارے میں گائیڈ کرتے ہیں، اور اس طرح سے ہم بہت سی مشکلات سے بچ جاتے ہیں. نیکسٹ ہے جی ہمارے سامنے سائرن. بالکل یہ اسی طرح سے جس طرح ایمبولینس کا سائرن بجتا ہے. تو یہ جو ٹرائل یہ فیس کرتے ہیں، ریزسٹ دیئر سانگ بائی پلگنگ سیلرز ایئرس ود ویکس، ہی لسنز وائل ٹائڈ ٹو ماسٹ. اچھا، اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ جو سائرن ہے اس کی آواز اتنی خوبصورت ہے، یہ ایک جادوئی مخلوق ہے کہ یہ اپنی خوبصورت آواز سے ملاحوں کو اپنی جانب کھینچتی ہے. جو بھی اس کا گانا سنتا ہے وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتا ہے، جہاز پھر چٹانوں سے ٹکرا جاتے ہیں، ہلاک ہو جاتے ہیں. لیکن اوڈیسیس کو اس خطرے کا پہلے سے ہی پتہ ہوتا ہے، تو اپنے ساتھیوں کے کانوں میں وہ موم بھر دیتا ہے، مطلب ان کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ویکس سے فل کر دیتا ہے کہ ان میں کوئی آواز نہ آئے، وہ اس کا گانا نہ سن سکیں، جبکہ وہ خود اس کو خود ایکسپیرینس کرنا چاہتا ہے. تو اس وجہ سے کہتا ہے کہ مجھے شپ کے ماسٹ کے ساتھ نا، اس کے ستون کے ساتھ باندھ دیں، کتنا بھی وہ مجھے بہلائے پھسلائے میں اس کی آواز نہ سن سکوں. تو اس طرح سے یہ سائرن والی جرنی تھی اس کی. اس کے بعد نیکسٹ ہے جی سلا کے ساتھ ان کی جرنی. یہ 6 سر والی مانسٹرز ہیں جو ایک چٹان میں رہتی ہیں. جب بھی کوئی جہاز گزرتا ہے تو اپنے 6 سروں سے یہ کیا کرتی ہیں؟ ملاحوں کو پکڑ کر کھا جاتی ہیں. اچھا، اب سلا کے بعد ہمارے پاس آ رہی ہے کریبڈس. اور کریبڈس کیا ہے؟ یہ ایک ویلپول ہے، ایک بھنور کی صورت میں ہے، ایک بھاری بھنور کی صورت میں، جو پانی کو اپنے اندر کھینچ کر نگل لیتی ہے، پھر زور سے وہ جو پانی اس نے اکٹھا کیا ہوتا ہے سب باہر پھینکتی ہے. تو کیا ہوتا ہے؟ جو بھی جہاز اس کے پاس آتا ہے وہ تباہ ہو جاتا ہے.
ओडेसियस ने सोचा कि वो इससे कैसे बचे, तो इसने फैसला किया कि अगर वो इसके पास से गुजरा तो पूरा जहाज़ डूब जाएगा। इसलिए इसने फैसला किया कि वो सिला के पास से गुजर जाएगा, चलो इसके कुछ चंद साथी ही मारे जाएंगे लेकिन जहाज़ तो डूबने से बच जाएगा। तो ये उसकी इंटेलिजेंस थी। जब वो जहाज़ सिला के करीब से गुजरता है तो वो इसके 6 जो इसके क्रू मेंबर या इसके हम कंपेनियंस होते हैं उनको खा जाता है, तो बाकी हमला जो होता है और जहाज़ जो होता है वो सलामत बच जाते हैं। तो ये थी इसकी जर्नी यहाँ तक। उसके बाद हमारे पास है क्लिप्सो। ये ब्यूटीफुल निम्फ होती हैं और वीरान सा एक जजीरा है, वहाँ पर रहती हैं। अच्छा, वहाँ पर अब ये ओडेसियस का जहाज़ जब तूफ़ान से तबाह हो जाता है ना, आपको पता है पीछे जो जब ये सिला जो है आपको पता है वो एक पानी को इकट्ठा करने वाला एक व्हर्लपूल है, उसके बाद पानी को बाहर उगलने वाला है, तो एक तूफ़ान ही है जिसमें इसका जहाज़ फंस जाता है। उसके बाद जब वहाँ से बचता है, इसके 6 साथियों को वो जो है निगल लेती है। तो उसके बाद ये एक जजीरे पर पहुँचते हैं और वहाँ पर इनको मिलती है कैलिप्सो। अब कैलिप्सो से इनका क्या है कि वो इससे इनसे ना मोहब्बत करने लग जाती है और 7 साल तक ये उनके पास रुकते भी हैं। उसके बाद क्या होता है जी, ये ऑफ़र करती है ना इनको इमोर्टैलिटी की और हमेशा की जवानी की, कि आप हमेशा जवान रहेंगे अगर आप जो है मेरे साथ रुकते हैं। लेकिन मसला ये है कि ओडेसियस जो है वो ऑनर को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो वो इसी तरह से हम देखते हैं कि बड़ा लॉयल है अपनी बीवी के साथ, पेनेलोप के साथ, और अपने वतन इथाका वापस जाना चाहता है। तो देवता जो होते हैं वहाँ पर वो हुक्म देते हैं कैलिप्सो को कि इसे आज़ाद कर दें, और ना चाहते हुए इसे वहाँ से जाना ही पड़ता है। अच्छा जी, so to keep it clear and interesting, I have divided this lecture into 2 parts. Today we have completed half of today's lecture, and the rest will be uploaded tomorrow. So thank you for staying with me, and please, it is requested that uh, watch this video till the end, and if you like my channel, you need to mention a comment there. For this time, it's thank you, and Allah Hafiz.